हम सेल्फ नॉलेज यानी कि मारिफत नफ्स के बारे में बात करेंगे और वो ये जान लेता है कि वो महज गोश्त पोस्ट का मजमुआ नहीं बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की एक कीमती तख्लीक है और उसकी असल इज्जत। हालांकि इस्लाम में असल सवाल ये नहीं है कि इंसान क्या कुछ कर सकता है या क्या कुछ बन सकता है, बल्कि असल सवाल ये है यूँ बंदा अपने रब के और करीब हो जाता है। फिर उसे यह मुज़्दे जाफ़िज़ा सुनाया जाता है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम सेल्फ नॉलेज यानी कि मारिफत नफ्स के बारे में बात करेंगे। सूफिया किराम के मुताबिक इंसान अल्लाह तबारक व तआला को उस वक्त तक सही मानों में नहीं पहचान सकता जब तक कि वो पहले अपने नफ्स और अपनी हकीकत को न समझे। जब आदमी अपनी कमज़ोरियों, ख्वाहिशात और दिल की कैफियत को जान लेता है तो उसे ये भी समझ में आता है कि उसका खालिक, उसका राज़िक और उसका मालिक कौन है। अल्लामा राग़िब अस्फ़हानी लिखते हैं कि मारिफत या इरफान का लुग़वी मतलब ये है कि इंसान किसी चीज़ की अलामत में गौर व फिक्र करके उसकी हकीकत को दरियाफ्त करे, और अल्लाह की मारिफत ये है कि इंसान अल्लाह को उसकी निशानियों में गौर व फिक्र के ज़रिए दरियाफ्त करे, न कि उसकी ज़ात में। इस बात की तरफ कुरान करीम की इस आयत से हमें इशारा मिलता है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, सनूरीहिम आयातिना फिल आफाक़ि व फ़ी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक़। इस आयत का मतलब ये है कि अभी हम उन्हें आसमान व ज़मीन की वसअतों में और ख़ुद उनकी ज़ातों में अपनी निशानियाँ दिखाएंगे, यहाँ तक कि उनके लिए वाज़ेह हो जाएगा कि बेशक वही हक है। इस आयत करीमा में इंसान को दावत दी गई है कि वो अपनी ज़ात में गौर व फिक्र करे, क्योंकि इंसान खुद अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और वहदानियत की एक बड़ी निशानी है। गौर व फिक्र की दो सूरतें हो सकती हैं। पहली ये कि इंसान अपनी ज़ाहिरी साख्त, आँख, कान, दिल और पूरे निज़ाम पर गौर करे कि ये सब किस कदर मुनज़्ज़म और हिकमत से बनाए गए हैं। दूसरी ये कि इंसान अपनी बातिन पर तवज्जो दे, अपनी सोच, नीयत, एहसासात और दिल की कैफियत को समझे। ये दोनों रास्ते इंसान को अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत तक पहुँचाते हैं। अहले तसव्वुफ़ इसी को इरफान ज़ात का नाम देते हैं, जिसे हम तसव्वुर खुदी, सेल्फ नॉलेज या मारिफत नफ्स के नाम से जानते हैं। चुनांचे अल्लामा इकबाल इसी तरफ इशारा करते हुए लिखते हैं, अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे ज़िंदगी, तो अगर मेरा नहीं बनता तो न बन, अपना तो बन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम में से हर एक को अलग मिजाज दिया है, अलग कुव्वत दी है, अलग अलग जिम्मेदारियाँ दी हैं। इसीलिए हम में से हर एक के लिए ज़रूरी है कि हम अपने तौर पर मारिफत नफ्स के लिए जद्दोजहद करें, क्योंकि जब इंसान अपने आप को पहचान लेता है तो अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले ज़्यादा शऊर के साथ करता है। वो दूसरों की नकल नहीं करता, बल्कि वो अपने रब के बताए हुए रास्ते को अपना लेता है। इस तरह खुशनासी का सबसे बड़ा फ़ायदा रूहानी होता है। इंसान अपने अयूब की इस्लाह शुरू करता है, वो शुक्रगुजार बनता है और माफ़ करना सीखता है, और वो ये जान लेता है कि वो महज गोश्त पोस्ट का मजमुआ नहीं बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की एक कीमती तख्लीक है और उसकी असल इज्जत उसी खुदा की बंदगी में है। जब इंसान कायनात और अपनी ज़ात का मुताला करता है तो उसका ईमान मजबूत होता है, तौहीद में उसका यकीन बढ़ता है और आहिस्ता आहिस्ता उसे मारिफत रब्बी हासिल होने लगती है। यूँ बंदा अपने रब के और करीब हो जाता है और उसे ये समझ में आता है कि उसकी ज़िंदगी का असल मकसद क्या है। फिर उसे यह मुज़्दे जाफ़िज़ा सुनाया जाता है, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, यानी अल्लाह उनसे राज़ी है और वो अल्लाह से राज़ी हैं। वहीं अगर बंदा अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में गौर व फिक्र नहीं करता, मारिफत रब्बी में उसे दिलचस्पी पैदा नहीं होती, तो इंसान आहिस्ता आहिस्ता अंदर से खाली हो जाता है। कुरान करीम इस अंजाम को यूँ बयान करता है जिसका माना है, फिर बुराई करने वालों का अंजाम सबसे बुरा हुआ, क्योंकि उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की आयतों को झुटलाया और वो उन आयतों का मजाक उड़ाया करते थे। यानी जब इंसान मुसलसल अपने नफ्स को नज़रअंदाज करता है तो उसका दिल सख्त हो जाता है और हक उसे मामूली लगने लगता है, और यहाँ तक कि वो अल्लाह की निशानियों का मजाक उड़ाने लगता है। दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वलक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरन मिनल जिन्नि वल इंस लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा व लहुम अअयुनुन ला युबसिरून बिहा व लहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा उलाइका कल अनआमि बल हुम अदल्ल उलाइका हुमुल गाफ़िलून। और बेशक हमने जहन्नम के लिए बहुत से इंसान और जिन्नात पैदा किए हैं। उनके ऐसे दिल है जिनके ज़रिए वो समझते नहीं, उनकी ऐसी आँखें हैं जिससे वो देखते नहीं, और उनके ऐसे कान हैं जिनके ज़रिए वो सुनते नहीं। ये लोग जानवरों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी ज़्यादा भटके हुए। बेशक यही लोग गफलत में पड़े हुए हैं। ये वो लोग होते हैं जो ज़िंदा होते हुए भी मुर्दा होते हैं, क्योंकि उनकी रूह सो चुकी होती है, जो ना खुदा को समझने की जद्दोजहद करते हैं न खुद को। हालांकि हमारे नज़दीक ये अहम सवाल नहीं है कि हम दुनिया और माफिया के बारे में कितना जानते हैं और कितना अमल करते हैं, बल्कि अहम सवाल ये है कि हम अपने रब को कितना जानते हैं
اور اس کے سامنے اپنی حقیقت کو کتنا سمجھتے ہیں، کیونکہ جس درجے کی معرفت ہوگی اسی درجے کا ایمان ہوگا اور اسی درجے کا عمل بھی ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم، یعنی اے ایمان والو اپنی فکر کرو۔ یہ آیت ہمیں اصلاح کی دعوت دیتی ہے کہ ہم اصلاح اپنے اندر سے شروع کریں۔ پہلے اپنے دل کو دیکھو، اپنی نیت کو پرکھو اور اپنے نفس کی حالت کو سمجھو۔ ہم اکثر دوسروں کی اصلاح میں لگ جاتے ہیں، لیکن اسلام ہم سے کہتا ہے کہ ہم پہلے خود کو سنواریں۔ حسد، غرور، تکبر، ریا، خود پسندی، ہم اپنے آپ کو ان بیماریوں سے پاک کریں، کیونکہ یہ وہ بیماریاں ہوتی ہیں جو عبادت کے باوجود دل کو مردہ رکھتی ہیں اور انسان کو اندر ہی اندر کھوکھلا کر دیتی ہیں۔ آج کے اس تیز رفتار دور میں ہمارے لیے 1 منٹ رک کر اپنے بارے میں سوچنا اس وجہ سے مشکل ہو گیا ہے کیونکہ ہماری طرز زندگی، ہمارا لائف اسٹائل ویسٹرن لائف اسٹائل سے انفلوئنسڈ ہے، جہاں روحانیت کا کوئی تصور نہیں، جہاں زندگی کا مقصد مادی ترقی اور مادی مفاد ہے۔ ان کا اصل مقصد زندگی کی صلاحیتوں کو دریافت کرنے کے لیے تجربات کرنا ہے، اور وہ اس معاملے میں کسی طرح کی اخلاقیات کو نہیں جانتے۔ ان کے نزدیک اس بات کی کوئی اہمیت نہیں کہ زندگی کیا ہے اور اس کا اصل مقصد کیا ہے۔ ان کے نزدیک اہمیت اس سوال کی ہے کہ زندگی کیا کیا شکلیں اختیار کر سکتی ہے اور کیا نسل انسانی اس کائنات کا آقا بننے کی طرف پیش رفت کر رہی ہے۔ حالانکہ اسلام میں ایسا سوال یہ نہیں ہے کہ انسان کیا کچھ کر سکتا ہے یا کیا کچھ بن سکتا ہے، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ وہ کیا ہے اور اسے کیا ہونا چاہیے۔ اسی لیے اسلام میں معرفت نفس محض ایک روحانی مشغلہ نہیں، بلکہ وہ ہمارے پورے فکری اور عملی نظام کی اساس ہے، کیونکہ انسان اگر اپنی حقیقت، اپنی محدودیت، اپنی ذمہ داری اور اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کو نہیں پہچانتا تو اس کی تمام عملی پیش رفت بے سمت ہو جاتی ہے۔ اسلام ہمیں باور کراتا ہے کہ زندگی ایک امانت ہے، محض تجربہ گاہ نہیں، اور انسان اس کائنات کا آقا نہیں بلکہ اس کا امین ہے۔ اسے اختیار تو دیا گیا ہے مگر جواب دہی کے ساتھ۔ اسی لیے اسلام میں ہر علم اور ہر تحقیق کا تعلق اخلاقی شعور کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ یہاں علم کا مقصد تسلط نہیں بلکہ ہدایت ہے، طاقت کا مقصد غلبہ نہیں بلکہ عدل ہے، اور ترقی کا معیار مادی وسعت نہیں بلکہ باطنی تزکیہ ہے۔ معرفت نفس اسلام میں اسی لیے مرکزی حیثیت رکھتی ہے کہ یہی انسان کو اس کی اصل پہچان تک پہنچاتی ہے۔ جب انسان یہ جان لیتا ہے کہ وہ عبد ہے، خود مختار مطلق نہیں، تو اس کی سوچ، اس کا علم اور اس کی جد و جہد سب ایک اخلاقی دائرے میں آ جاتے ہیں۔ وہ یہ سوال ضرور اٹھاتا ہے کہ زندگی کی مختلف شکلیں کیا ہو سکتی ہیں، لیکن اس سے پہلے وہ یہ طے کرتا ہے کہ زندگی کا مقصد کیا ہے اور اس مقصد کے حصول کے لیے کون سی صورت جائز ہے اور کون سی ناجائز ہے۔ جہاں انسان کی عظمت کائنات پر غلبہ حاصل کرنے میں نہیں بلکہ اپنے نفس پر قابو پانے میں ہے۔ یوں اسلام میں ترقی کا مفہوم اندر سے باہر کی طرف سفر ہے، پہلے شعور کی اصلاح، پھر عمل کی درستگی اور اس کے بعد دنیا میں تعمیری کردار۔ اسلام کا پیغام یہی ہے کہ جو شخص اپنے آپ کو پہچان لیتا ہے رب کو پہچانتا ہے، اور اسی پہچان کی بنیاد پر اس کی ساری عملی کاوشیں بامقصد اور اخلاقی حدود کی پابند رہتی ہیں۔ دنیا میں ہمیں زندگی کے تمام وسائل اسی لیے دیے گئے ہیں تاکہ ہم اس اصل مقصد یعنی معرفت ربی پر توجہ دے سکیں، اور آخرت میں یہی معرفت ہمیشہ کی رفاقت میں بدل جائے گی۔ اقبال لکھتے ہیں کہ خرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے، کہ میں اس فکر میں رہتا ہوں میری انتہا کیا ہے۔ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔